औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुस्न तरतीब जो आपकी किताब का सफ़ा है, इसमें हिस्सा गज़ल में देखिए तीसरी गज़ल दिले नादा तुझे हुआ क्या है, मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब की है और सफ़ा नंबर है 136। इससे पहले हम एक दफ़ा गज़ल की तारीफ़ दोबारा देख लेते हैं। गज़ल लुग़त में गज़ल के मायने औरतों से बातें करना। आप ही की किताब का पेज नंबर है 127, सफ़ा नंबर 127। लुग़त में गज़ल के मायने है औरतों से बातें करना। सुखन बा ज़नाने गुफ्तन, या औरतों की बातें करना सुखन अज ज़नाने गुफ्तन के हैं। इस्तिलाह में गज़ल शायरी की वो किस्म है जिसमें हुस्न, इश्क के मौज़ूआत और तजर्बात पेश किए जाते हैं। गज़ल के लहजे में मौसीकी और तरन्नुम के अनासिर होते हैं। गज़ल में मखसूस अलामतें होती हैं जो गज़ल को दूसरी असनाफ से मुमताज़ करती हैं। गज़ल में हुस्न, इश्क के साथ साथ तसव्वुफ़, अल्लाह से लौ लगाना, इखलाक और हयात व कायनात के मज़ामीन भी मिलते हैं। गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया हम रदीफ़ होते हैं। बाकी अशार के हर दूसरे मिसरे में काफ़िया मौजूद होता है। गज़ल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है, बशर्तिया के शायर ने उसमें अपना तखल्लुस बरता हो, इस्तेमाल किया हो, लिखा हो। गज़ल की एक इनफरादी खसूसियत यह है कि उसका हर शेर मौजू के एतबार से मुकम्मल होता है। इस हवाले से वो दूसरे अशार का मोहताज नहीं होता। मतला के मायने निकलने की जगह या निकलना के हैं। इस्तिलाह में गज़ल या कसीदे के पहले शेर को मतला कहा जाता है क्योंकि गज़ल या कसीदा इस शेर से शुरू होता है। मतला के दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ़ होते हैं। जिन शेरों में ये इल्तिज़ाम ना हो वो अशार मतला नहीं कहलाते। इसी तरह मक्ता की तारीफ देखते हैं। मक्ता के लुग़वी मायनी ख़त्म करने या काटने के हैं। इस्तिलाह में मक्ता गज़ल के आखिरी शेर को कहा जाता है जिसमें शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया हो। अपना शायर तखल्लुस इस्तेमाल करता है। जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल ना करे उसे गज़ल का आखिरी शेर कहा जाएगा, मक्ता नहीं। और इससे पहले उन्होंने मतला की मिसालें भी दी हुई हैं और फिर मक्ता की भी, और हमारी भी तमाम गज़लों में मतले और मक्ते आ रहे हैं। ये थी जनाब दोहराई गज़ल की एक तारीफ़ मतला और मक्ता की, क्योंकि हम हिस्से गज़ल की दोहराई कर रहे हैं। हमने पहली गज़ल पढ़ी है मीर की, दूसरी पढ़ी है आतिश की, ख्वाजा हैदर अली आतिश की, और तीसरी गज़ल आपकी है मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब की। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब गज़ल नंबर 3। ग़ालिब ने उर्दू और फ़ारसी दोनों ज़बानों में शायरी की है। उर्दू शायरी में उनका मुकाम बहुत बुलंद किया है जिसे सब ने तस्लीम भी किया है। ग़ालिब हर दौर के अहम शायर हैं। उनकी फ़नी अज़मत को हर एक ने सराहा है और उनके पास मौज़ूआत का एक लामतनाही सिलसिला नज़र आता है। नए नए अल्फाज, तराकीब, तंज़, ज़राफ़त, आफाकियत और जिद्दत अदा की बदौलत बहुत आला पाई की उनकी शायरी तसव्वुर की जाती है। अदब में उनकी खुसूसियात की बदौलत उन्हें उर्दू शायरों की सफ़े अवलीन में मुमताज़ जगह मिली है। पहला शेर इसका देखते हैं। हम ये दोहराई कर रहे हैं। तारुफ, अल्फाज मायनी, मफ़हूम, तशरीह और मश्क हम पहले भी कर चुके हैं, पिछली वीडियोज़ में आपको मिल जाएंगी। अभी हम इस हिस्से में सिर्फ तहरीरी तौर पर तशरीह आपको दिखा रहे हैं ताकि और पढ़ा रहे हैं ताकि आपको लिखना समझ में आ जाए और आप देख कर लिख कर प्रैक्टिस कर सकें, मश्क कर सकें। दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। सहले मुमतना, बहुत आसान अल्फाज में अपना मद्दुआ बयान करना। तशरीह देखते हैं ग़ालिब की गज़ल की। ग़ालिब का ये सादा सा शेर अपने अंदर मावनियत और फ़िक्र अंगेज़ी लिए हुए है। कुदरत ने ग़ालिब को फ़िक्र और एहसास का जो ख़ज़ीना अता किया था उसे उन्होंने गज़ल के इतरदान में बंद करके गंजीनए मज़ का तलस्म पहना दिया। बुलंद ख़याल, ताज़िक फ़िक्र, नुदरत बयान, फितरी शौक़ी, ज़राफ़त और हुस्न बयान।
غالب کے کلام کی خصوصیات ہیں۔ غالب اس شعر میں اپنے دل سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں کہ اے دل، تجھے کیا ہوا ہے کہ دوست کے زور و ستم ظلم کے باوجود تو اس کی طرفداری کر رہا ہے، تو اپنی نادانی کی وجہ سے جس مرض کا شکار ہے، اگر تیرا یہی حال رہا تو پھر تجھ جیسے بیمار کا علاج میں کیسے کروں گا؟ اس لیے میری تجھ سے گزارش ہے کہ اپنی خواہش کی طرف سے منہ پھیر لے، ورنہ میں تباہ و برباد ہو جاؤں گا۔ تقاضا ہے یہی دل کا، وہیں چلیے وہیں رہیے، وہ محفل ہائے جس محفل میں دنیا لٹ گئی اپنی۔ غالب نے دل کی پریشانی کے سامنے اپنی بے بسی کا اظہار کیا ہے کہ میری سمجھ سے بالا ہے، اس لیے اے دل تو ہی بتا کہ تجھے کیا ہوا اور اس کا علاج کیا ہے۔ غالب اس شعر میں اپنے دل سے مخاطب ہیں کہ جو مرض اور درد نادانی میں لاحق ہو گیا ہے، اس کے جو ہے علاج ہے بھی یا نہیں۔ دل کو غالب نے نادان اس وجہ سے کہا ہے کہ عشق کا مرض اور درد اس نے کیوں پالا، حالانکہ یہ تو ایسا درد ہے جس کی دوا کسی کے پاس نہیں۔ غالب ہی کا ایک شعر ہے، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی۔ دل ناداں کی ناسمجھی پہ وہ اظہار افسوس کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تمہیں سوچ سمجھ کر اس گلی میں جانا چاہیے تھا جس سے بچنا مشکل ہے اور دشوار ہے۔ عشق سے طبیعت نے زیست کا مزہ پایا، درد کی دوا پائی، درد بے دوا پایا۔ اس لیے غالب دل سے پوچھتے ہیں کہ تم خود ہی بتاؤ تمہیں کیا ہو گیا اور اس کا علاج کیسے ممکن ہے۔ اور دل کی اس پریشانی کے سامنے انہوں نے اپنی بے بسی کا اظہار کر دیا ہے کہ میری سمجھ سے یہ معاملات بالا تر ہیں، اس لیے اس کا علاج بھی یہ دل خود ہی بتائے گا جو کسی پر آ گیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد شعر نمبر 2 آپ کی غزل کا ہے غالب کا کہ ہمیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے۔ دوسرے شعر میں حسن تضاد کا خوبصورتی سے استعمال کیا گیا ہے کہ مشتاق اور بیزار، مشتاق اشتیاق رکھنے والا، شوق رکھنے والا، بیزار ہٹنے والا، پیچھے جانے والا، بدظن ہونے والا۔ حوالے کے شعر میں آئے گا، تضاد عشق میں ایسا مقام آیا تو کیا کرو گے، میں رو رہا ہوں تم ہنس رہے ہو، میں مسکرایا تو کیا کرو گے۔ اس شعر میں شاعر اپنے دوست کے دیدار کا متمنی ہے، اور اسی نکتے کی وضاحت کرتے ہوئے شاعر اس بات کا تقاضا کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ عشق، عاشق اور محبوب کے باہمی تعلقات رضامندی ہی سے نام پیدا کرتے ہیں۔ عشق میں تضاد عاشق کی تباہی کا پیش خیمہ ہوتا ہے۔ غالب بھی یہی بات کہتے ہیں کہ ہمارے اور محبوب کے درمیان قطعی متضاد کیفیت اور طبیعت اور حالت پائی جاتی ہے۔ ہم جو ہے آگے بڑھتے ہیں ان معاملات میں اور وہ ان کو برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے اور ہمیں کسی خاطر میں نہیں لاتا اور بیزاری روا رکھتا ہے۔ اسی میں آپ نے جو ہے کہ غالب کا کہنا ہے کہ جتنی بھی ہماری خواہش بڑھ رہی ہے، ہم جتنی بھی خواہش ملنے کی رکھتے ہیں، دوسری طرف سے اتنی ہی بیزاری کا اظہار ہوتا ہے۔ سمجھ سے باہر ہے کہ یہ معاملہ کیسے سلجھے گا۔ اخلاص مروت کی بنیاد پر دل کا رشتہ جوڑنے کا خواہش مند ہیں شاعر، اور لیکن دوسری جانب سے جو رویہ اور بیزاری کا اظہار ہے اس سے جو ہے وہ گھبرائے ہوئے ہیں اور اس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ غالب جو ہیں وہ اپنی وابستگی کا اور دوسری جانب سے بے رخی کا تذکرہ اس شعر میں کر رہے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ میں بھی اس گتھی کو سلجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ درد لکھوں، درد دل لکھوں، کب تک جاؤں ان کو دکھلاؤں، خامہ خوں چکا اپنا انگلیاں فگار اپنی۔ تیسرا شعر ہے، میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، کاش پوچھو کہ مت دعا کیا ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ میں
गिला शिकवा ये शिकायत करते हुए वो कह रहे हैं कि तुम तो अपनी तमाम तर परेशानियां बगैर किसी रियायत के सबसे कह देते हो और गैरों से उनका हाल अहवाल दरियाफ्त करते हो। हमारे पास भी शिकवे शिकायतों के अंबार लगे हैं जिनको बयान करने के लिए कई दफातर दरकार हैं, लेकिन हमारा दोस्त है कि हमसे हमारी अहवाल परस्ती ही नहीं करता, वो मेरे दिल की ख्वाहिश का ख्याल नहीं रखता। मेरी ये दिल की ख्वाहिश है कि वो मेरे हाल से आगाह हो कि मैं उसे अपनी बात बता सकूं। फुर्सत की से थी जो मीर से फुर्सत किसी थे जो मेरे हालात पूछते, हर शख्स अपने बारे में कुछ सोचता मिला। गालिब ने बहुत सादा ज़बान में कहा है कि मैं ज़बान रखता हूँ, मैं गुफ्तगू कर सकता हूँ, हर बात का जवाब दे सकता हूँ, लेकिन खामोश हूँ क्योंकि आदाब महफिल के भी कुछ तकाज़े होते हैं। गालिब ने यहाँ पर इस जो है शिकवा लफ्ज़ी से काम लिया है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ, है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ, वरना क्या बात कर नहीं आती। यानी ताकत गुफ्तार रखने के बावजूद इस इंतज़ार में रहना कि इजाज़त मिले तो बोलूँ। सर ता कदम ज़बां है जूं शम्मा गो के हम, सर ता कदम ज़बां है जूं शम्मा गो के हम, पर ये कहाँ मजाल जो कुछ गुफ्तगू करे। शेर नंबर 4 देखते हैं। हमको उनसे वफ़ा की है उम्मीद जो नहीं जानते वफ़ा क्या है। गालिब अपने महबूब की मासूमियत और लापरवाही से नाला हैं। शायर कहते हैं कि इश्क मोहब्बत तस्लीम और रज़ा का नाम है, लेकिन गालिब के महबूब की फ़ितरत में बेवफ़ाई कूट कूट के भरी है। वो इश्क के असल मफ़हूम से नाशना है। वो ये नहीं जानता कि इश्क क्या है, इसलिए उससे मोहब्बत और वफ़ा की उम्मीद रखना बेकार है। हमारे महबूब की ज़ात ज़ुल्म सितम जफ़ा और बेवफ़ाई का दूसरा नाम है, लेकिन हम एक सच्चे आशिक की तरह हैं कि महबूब की बेपरवाही बेवफ़ाई के बावजूद उसे टूट कर चाहते हैं कि शायद कभी उसका दिल हमारी तरफ माइल और हमारी उम्मीद बर आ जाए। हम उनसे हाल दिल रो रो के कहते हैं, वो हंस हंस के हमको दीवाना कहते हैं। यहाँ पर इसी कैफियत का इजहार है कि गालिब इसे अपनी बदनसीबी समझते हैं कि वो उनसे वफ़ा की उम्मीद लगा रहे हैं जो कि वफ़ा के मफ़हूम तक से आगाह नहीं है। और यहाँ पर उन्होंने बहुत खूबसूरती से अपने दोस्त अपने महबूब के जो ताल्लुकात है उसमें हरजाईपन और बेवफ़ाई की फ़ितरत को नज़रअंदाज किया है, और फिर उन्होंने उसको इल्ज़ाम देने की बजाय वो इल्ज़ाम भी अपने सर ले लिया है कि ये मेरी गलती है कि मैं उस शख्स से गिला कर रहा हूँ जो इस चीज़ का मायने और मफ़हूम ही नहीं समझता। हाँ वो नहीं खुदा परस्त जाओ वो बेवफ़ा सही, हाँ वो नहीं वफ़ा हाँ वो नहीं खुदा परस्त जाओ वो बेवफ़ा सही, जिसको हो दीन ओ दिल अजीज़ उसकी गली में जाए क्यों। इस शेर को ज़रा हम एक नए अंदाज से भी देख सकते हैं कि अगर गालिब की ज़ाती ज़िंदगी और ज़ाती हालात की वजह से के बारे में भी हम पढ़ चुके हैं पिछले इसबाक में, तो ये गालिब की तमाम तर कोशिशों का असर जो था वो अंग्रेज़ सरकार पर नहीं हो रहा था और उन्होंने उनका वजीफ़ा भी बंद कर दिया था। इसी तनाज़ुर में गालिब ने कहा था, मुझे अंग्रेज़ों से किसी अच्छाई की उम्मीद नहीं, क्योंकि उनकी सरिश्त में ही वफ़ा नहीं है और उन्हें ये मालूम भी नहीं है कि वफ़ा क्या होती है। और ये वो तारीख़ी जुमले थे जो गालिब ने अंग्रेज़ सरकार के बारे में कहे थे, और इसमें हम उस तरफ भी जा सकते हैं। गालिब की गज़ल का शेर नंबर 5। हाँ भला कर तेरा भला होगा और दरवेश की सदा क्या है। तशरीह हमारी शायरी की रवायत के मुताबिक गालिब ख़ुद को एक मिसाल बनाकर पेश कर रहे हैं। गालिब अपने महबूब से कह रहे हैं कि अगर तू दस्तूर इश्क के मुताबिक हम पर इल्तफ़ात नहीं करता तो ना सही, लेकिन मैं तुमसे एक फ़कीर की तरह सवाल करता हूँ कि मेरा दामन मोहब्बत के मोतियों से भर दे, मुझे खाली हाथ ना भेज। यानी दूसरों के साथ भलाई करने की रवायत को जारी और सारी रखो ताकि उसके सिले में मुझे और तुम्हें अच्छा अजर मिले। शायर अपने महबूब को किसी किस्म की आजमाइश में मुब्तला नहीं देखना चाहता। ज़माने की रवायत के मुताबिक वो जो है कह रहे हैं कि भला कर देने में ही भलाई है।
درویش دنیا میں ہی آواز لگاتا ہے کہ اگر کسی کے ساتھ بھلا کرو گے تو بھلا ہوگا، یعنی جیسا کرو گے ویسا ہوگا۔ غالب اپنی شاعری میں مشکل پسندی سے سہل نگاری کی طرف آئے تو سادہ سلیس اور عام فہم شاعری کی جو فکری اور فنی اعتبار سے کمال کے درجے کی ہے، اس شعر میں سہل ممتنع کا استعمال کیا ہے اور ایک عمومی بات کر دی ہے کہ وہ ایک درویش فقیر جس کے ذہن اور دل میں دنیاوی لالچ حرص سما نہیں ہوتی، اس کے پیش نظر اپنی ذات کے بجائے مخلوق خدا کی نیکی اور بھلائی ہوتی ہے۔ درویش کا یہ فلسفہ ہوتا ہے کہ دنیا ایک مکافات عمل ہے، اگر لوگوں کے ساتھ نیکی اور بھلائی کرو گے تو تمہارے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک ہوگا، اگر انسان اہل زمین کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا تو اللہ کی ذات عرش بری پر اس سے خوش ہوگی۔ دنیا میں انسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، کل جگ نہیں کر جگ ہے، یہاں دن کو دے اور رات کو لے، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ شعر نمبر 6 آ رہا ہے۔ جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا دعا کیا ہے۔ غالب کہتے ہیں مجھے غالب کہتے ہیں کہ محبت کا پودا قربانی کی کرنوں سے پروان چڑھتا ہے۔ اس شعر میں شاعر اپنے محبوب سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں زبانی باتوں سے کام چلانے والا نہیں، بلکہ میرے دل میں اپنے محبوب کے لیے بڑی چاہت ہے اور میں اس چاہت کی خاطر اپنی جان قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کروں گا۔ غالب کہتے ہیں کہ میں محبت میں خود کو بھی قربان کر سکتا ہوں، لیکن یہ دعا ہرگز نہیں کروں گا کہ میرے محبوب کو میری طرف جو ہے وہ مائل کرے، میں اس کی خوشی جو ہے تسلیم کروں گا اور کوئی بھی کام جو ہے مرضی کے خلاف نہیں کروں گا، کوئی دعا نہیں کروں گا۔ غالب کا کہنا ہے کہ مجھے اپنی وفا کی لمبی چوڑی تشریح نہیں کرنی، مجھے اتنا معلوم ہے کہ میں اپنی جان بھی قربان کر سکتا ہوں اور اس کے علاوہ میں اس کے لیے کیا دعا کر سکتا ہوں۔ جان میرے پاس سب سے قیمتی چیز ہے جو کہ میں نثار کر سکتا ہوں، اور یہ ان کی خلوص نیت ہے کہ اگر وہ ان کا کہنا ہے کہ میری خلوص نیت ہے اور اگر اس دعا کے ساتھ جو ہے اس میں وفا اور سچائی بھی جو ہے وہ شامل ہے، اور انہوں نے ایک انوکھے انداز میں اپنی وفا کا تذکرہ کیا اور چند الفاظ میں بات ختم کر دی ہے۔ کہا ہے کہ میں نہیں جانتا کہ مجھ جیسے بندے کی جو ہے وہ دعا کیسے قبول ہو، کیا ہو، لیکن میرے پاس جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ جان ہے جو حاضر ہے، اور میرے لیے جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ کہ میں اپنا سب کچھ حتیٰ کہ جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، اور اس کے بعد اس سے بڑھ کر میں اپنی وفا کی دلیل نہیں دے سکتا۔ آخری شعر جو ہے اس میں مقطع ہے یہ، کیونکہ اس میں غالب کا تخلص بھی آ رہا ہے۔ میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے۔ غالب کا کہنا ہے کہ اگرچہ غالب انمول ہے اور اس کی کوئی قیمت نہیں دے سکتا، لیکن اگر مفت مل رہا ہے تو کوئی بری بات نہیں ہے۔ غالب کہتے ہیں کہ دنیا میں جو بھی چیز دے اسے لے لو، کیونکہ دنیا والے جو کچھ نفرت یا محبت دیتے ہیں اس میں کچھ بھی جمع پوجی خرچ نہیں کرنی پڑتی، اس لیے اے غالب جو کچھ تمہارے ہاتھ لگے اسے مت ٹھکراؤ۔ یہی بات وہ اپنے دوست کو بھی سمجھانا چاہ رہے ہیں، اپنے محبوب کو بھی، کہ میں تمہاری نظر میں کچھ نہیں ہوں، لیکن دوسری طرف یہ بھی تو دیکھو کہ مجھے حاصل کرنے کے لیے تمہیں کچھ بھی محنت نہیں کرنی پڑی، بغیر کوئی قیمت ادا کیے تمہیں مل رہا ہوں، اس لیے قبول کرنے میں لینے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ غالب نے اس شعر میں ذو معنیت پیدا کر کے اپنے انداز بیان کو جدا ثابت کیا ہے۔ انہوں نے خود کہا تھا کہ مجھے دوسرے شاعروں سے ممتاز اور نمایاں اگر کرنا ہے تو میرے انداز بیان کی وجہ سے ہے۔ دنیا میں اور بھی سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں، اور اس شعر میں بھی غالب نے دو طرح سے اپنی اہمیت کو واضح کیا ہے۔ ایک تو یہ کہ اگرچہ غالب کی کوئی قدر و قیمت نہیں، لیکن غیر اہم چیز بھی اگر مفت مل جائے تو غنیمت سمجھنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ غالب جیسا انمول شخص اگر مفت میں ہاتھ آ جائے تو بہت بڑی بات ہے۔ الغرض غالب نے اپنی عاجزی اور انکساری کو پیش کیا ہے اور کہا ہے کہ تمام تر عجز کے باوجود اگر غالب مفت ہاتھ آ جائے تو بہت بڑی بات ہوگی۔ غزل نمبر 3 غالب۔ تشریح مکمل ہو گئی ہے، آپ کو لکھ کر مشق کرنی ہے اور حوالے کے اشعار خود بھی ڈھونڈنے کے، مماثل اشعار خود بھی ڈھونڈنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ تشریح
تشریح میں زور بیاں بہت ضروری ہے. اپنا خیال رکھیں، سب کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.